अस्सलाम वालेकुम। मेरे एक सियासतदान दोस्त ने मुझे 2 सफ़े का एक ख़त भेजा जो गवादर में कायम हॉन जैंग ट्रेडिंग कंपनी की तरफ से था। यह ख़त 1 मई 2026 को कंपनी ने अपने लेटर हेड पर लिखा था और इसके मुखातिब कंपनी के शराकतदार, मीडिया और मुलाजमीन थे। इसमें बताया गया था कि कंपनी ने अपनी सी पूरी कोशिश करके देख ली है, लेकिन पाकिस्तान में बेयकीनी के मौजूदा हालात में वो अपना काम जारी नहीं रख सकती। अपना काम बंद करने से पहले इस कंपनी ने मुलाजमीन को 3 महीने की पेशगी तनख्वाह, किसी भी किस्म के बकाया जात बेबाक करने का भी ऐलान किया है। यह कंपनी सीपैक का हिस्सा थी और इसने पाकिस्तान के 2 शोबों यानी लाइव स्टॉक और ज़राअत में सरमायाकारी की थी। इसने गवादर से गधे का गोश्त चीन बरामद करना था और पाकिस्तान में एलोवेरा यानी कवार गंदल की तिजारती पैमाने पर काश्त करके दुनिया में दवाइयों और मेकअप के सामान के लिए भेजना थी। इस कंपनी का दावा है कि तमाम कानूनी ज़रूरियात पूरी करने के बावजूद इंतज़ामी सतह पर इसे काम नहीं करने दिया जा रहा, इसलिए वो अपना कारोबार समेट रही है। आमतौर पर जब एक कंपनी को मुल्क छोड़ती है तो वजह कुछ भी हो, वो उमूमी नवीयत का बयान जारी करती है, यानी मार्केट के बदलते हुए रुझानात और रीस्ट्रक्चरिंग की वजह से काम की नोयत बदलते हुए इसे मकामी शराकतदारों के हवाले कर दिया गया है। लेकिन हॉन जैंग कंपनी ने अपना कारोबार बंद करते हुए वाज़ेह तौर पर 2 बातें कही हैं। नंबर 1 यह कि हमारे कोई कानूनी मसाइल नहीं, इंतज़ामी सतह पर पाई जाने वाली बेयकीनी की वजह से हमारे लिए काम करना मुमकिन नहीं रहा। नंबर 2 ये कंपनी चीनी सरमायाकारों को मशवरा देगी कि पाकिस्तान में सरमायाकारी करने से पहले यहाँ की इंतज़ामी कमज़ोरियों और इदारा जाती बेयकीनी के बारे में अच्छी तरह गौर व खौज कर लें। ये दोनों नुक्ते ऐसे हैं जो कोई भी कारोबारी इदारा अपना काम बंद करते हुए नहीं कहता, क्योंकि वो मुस्तकबिल में अपनी वापसी का रास्ता खुला रखता है। जब मैंने कंपनी के जारी करदा ख़त में ये दोनों नुक्ते देखे तो मुझे लगा कि ये कुछ झूठा ख़त है। उसके बाद अखबारात देखे तो एक्सप्रेस ट्रिब्यून में मेरे सीनियर और दोस्त एहतशाम मुफ्ती की खबर छपी थी, जिसमें इसी ख़त का हवाला दिया गया था। तब जाकर यकीन आया कि खबर दुरुस्त है। हॉन जैंग कंपनी ने जो शिकवे अपने ख़त में किए हैं वो मकामी डिप्टी कमिश्नर से नहीं है, बल्कि निज़ाम से हैं। ये इतनी बड़ी कंपनी है कि जुलाई 2024 में इसने मोहतरम शहबाज शरीफ, हाल मुकीम ऐवान वज़ीर आज़म इस्लामाबाद नज़द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से भी मुलाकात की। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जिस कंपनी की पहुँच ऐवान वज़ीर आज़म तक हो उसके मसाइल भी हल नहीं हो रहे तो बाकी कारोबारी इदारों का हाल क्या होगा। हॉन जैंग वाहिद कंपनी नहीं जो पाकिस्तान छोड़कर जा रही है। इससे पहले प्रॉक्टर एंड गैम्बल, यामाहा, टेलीनॉर और उबर भी यहाँ से मुकम्मल या जुज़वी तौर पर अपना कारोबार समेट चुकी हैं। इन कंपनियों ने जाते हुए कुछ नहीं कहा, बस अपने हिसाब किताब साफ किए और चली गईं। चीनी कंपनी ने अपने वाजबात अदा करने के बाद साफ लफ्ज़ों में बताया है कि पाकिस्तान में कारोबार करना अब मुमकिन नहीं रहा। चीनी कंपनी की तरफ से इतना सख्त बयान आना खाली अज़ इल्लत नहीं। उसकी वजह यह है कि चीनी हुकूमत दुनिया के हर खित्ते में चीनी कंपनियों के कारोबार में अमलन हिस्सेदार होती है। सोमालिया, सूडान और अफगानिस्तान जैसे मुल्कों में काम करने वाली चीनी कंपनियां भी ये नहीं कहती जो हॉन जैंग ने कहा है। इसके बयान का सख्त तरीन हिस्सा यह है कि आइंदा 3 हफ्तों में जब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म चीन जाएंगे तो वहां चीनी कंपनियों से भी बातचीत होगी। इस मौके पर हॉन जैंग चीनी कंपनियों को अपने तजर्बात भी बताएगी। इसका मतलब यह है कि जब पाकिस्तान के कारोबारी लोग चीन के कारोबारी लोगों से हुकूमती सरपरस्ती में मिल रहे होंगे तो यह कंपनी चीनी सरमायाकारों को अपने तल्ख तजर्बात बता रही होगी। अब कोई नालायक ही होगा जो ये ना समझ सके कि चीन की तरफ से ये इशारा है कि पाकिस्तान के साथ इसके मामलात में कुछ ना कुछ ऐसा है जो इस तलखी का बाइस है। चीन की सफारतकारी का तरीक़ाकार यही है कि पैगाम इस तरह का दिया जाए जो वाज़ेह हो मगर उसकी जिम्मेदारी से बचाव की सूरत भी मौजूद रहे। हॉन जैंग कंपनी का यह बयान किसी न किसी दर्जे में चीन का पैगाम है, जिसके असरात हिमालय से ऊंची, समंदरों से गहरी और शहद से मीठी दोस्ती में भी दिखाई दे रहे हैं। हॉन जैंग कंपनी ने इदारा जाती बेयकीनी की बात की है। पाकिस्तान के मौजूदा ग्रोह सियासतकारों पर बदनवानी और मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमात ख़त्म करके हुकूमती कुर्सियों पर बिठाया गया था तो इसका दावा सिर्फ मईशत था। इसी एक पैमाने पर इसकी कारकर्दगी को जांचना हो तो गली के फेरी वाले से लेकर बड़े से बड़े सनती ग्रुप के सरबराह तक किसी से भी पूछकर देखा जा सकता है। इसी हुकूमत के दौर पे फैसलाबाद में टेक्सटाइल की सनत परेशानी का शिकार हुई। बिजली इतनी महंगी हो चुकी है कि लोग सोलर सिस्टम लगवाने पर मजबूर हो रहे हैं। कई बड़े कारोबार खुद को अमलन ग्रिड से काट चुके हैं। फिर टैक्स इतने और इस कदर भद्दे अंदाज से वसूल किए जा रहे हैं कि कारोबारी आदमी के लिए यह सब कुछ करना मुमकिन ही नहीं।
وزیر اعظم خود آ کر تیل کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کرتے ہیں اور پھر دوسرے وزراء آ کر بڑھانے کا اعلان کر دیتے ہیں۔ عدالتوں کا یہ عالم ہے کہ حکومتی اقدامات کے خلاف کوئی فیصلہ ہی نہیں ہو سکتا۔ ایسے ماحول میں کاروبار کرنے کے لیے جب تک کوئی خود کو سرکار دربار میں گڑے ہوئے کسی مضبوط قلعے سے نہ باندھ لے، اس کا دھندا چوپٹ ہی رہتا ہے۔ غیر ملکی کمپنیاں یہ کام تھوڑا بہت کر لیتی ہیں، مگر اس طرح نہیں جیسے پاکستان کے کاروباری لوگ عادتاً کرتے ہیں۔ ملٹی نیشنل کمپنیوں کو بالخصوص مستقل پالیسی اور خود مختار عدالت کی ضرورت ہوتی ہے۔ ان کمپنیوں کے سربراہان پر ان کے شیئر ہولڈرز اور ملکی قوانین کا اتنا دباؤ ہوتا ہے کہ وہ بیرون ملک بھی کسی کو رشوت دینے کا نہیں سوچ سکتے۔ ان کے لیے زیادہ سے زیادہ یہی ممکن ہوتا ہے کہ پاکستان کے بڑے لوگوں کے بچوں کو عجیب و غریب عہدے دے کر بڑی تنخواہوں پر ملازم رکھ لیتے ہیں۔ ان صاحبزادوں اور صاحبزادیوں میں ایک آدھی میرٹ پر پورا اترتا ہے اور ترقی پاتا ہے، ورنہ باقی سب کی نوکریاں ان کے ابو یا امی کے سرکاری عہدے تک ہی رہتی ہیں۔ اس سے زیادہ رشوت ملٹی نیشنل کمپنیوں سے نہیں مل پاتی۔ اب تو صورتحال یہ بن گئی ہے کہ پالیسی ہو، کاغذ پورے ہوں، تعلقات ہوں تو بھی کچھ نہیں ہوتا، جیسا ہان جینگ کے معاملے میں ہوا۔ اب تصور کریں کہ ہان جینگ والے حکومت کے خلاف عدالت میں چلے جاتے تو انہیں کیا ملتا؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے عدالتی نظام کے ساتھ جو کچھ ہم نے کیا ہے اس کا ایک نتیجہ مزید ملاحظہ ہو۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے سینٹ کی قائمہ کمیٹی IT کو رپورٹ پیش کی ہے کہ تمام بڑی سوشل میڈیا کمپنیوں فیس بک، انسٹاگرام اور یوٹیوب سمیت دیگر پلیٹ فارم سے پاکستان میں رجسٹریشن کے لیے رابطہ کیا گیا، تاہم ان کی جانب سے کوئی مثبت جواب موصول نہیں ہوا۔ ان کمپنیوں سے زیادہ کس کے علم میں ہے کہ پاکستان میں سوشل میڈیا کو دبانے کے لیے طرح طرح کے قانون بنا کر بھانت بھانت کے مقدمے درج کیے جا رہے ہیں؟ ایسے میں یہ کمپنیاں پاکستان آ جائیں تو عین ممکن ہے ان کے ذمہ داران کسی مقدمے میں پکڑے جائیں۔ اگر پاکستان میں بنیادی انسانی حقوق کی حفاظت ہو رہی ہوتی تو دنیا کی ہر کمپنی یہاں خوشی سے آتی، لیکن یہاں کی صورتحال دیکھ کر تو ہم جیسوں کے دل بھی خوف سے دہل رہے ہوتے ہیں، چیجا کہ باہر سے کوئی آ کر نظام کا حصہ بنے۔ امریکی کمپنیوں کے بعد چینی کمپنی کا اس طرح کھلے عام شکوہ کر کے پاکستان میں اپنا کاروبار بند کرنا محض واقعات نہیں بلکہ سلسلہ بن چکا ہے۔ چند روز پہلے روزنامہ ڈان میں ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ متحدہ عرب امارات کی کمپنی تصالات بھی پاکستان سے نکلنے پر غور کر رہی ہے۔ یہ کمپنی پاکستان میں PTCL کو چلا رہی ہے۔ اس کے کچھ دعوے PTCL کے حوالے سے حکومت پر تھے اور کچھ حکومت کے اس پر۔ $800 ملین کے ان دعووں کا 20 سال گزرنے کے بعد بھی فیصلہ نہیں ہو سکا۔ یہ بات اپنی جگہ حقیقت ہے کہ تصالات متحدہ عرب امارات کی نیم سرکاری کمپنی ہے، اس لیے پاکستان سے نکلنا اس کا محض تجارتی فیصلہ نہیں ہوگا بلکہ اس میں کچھ بین الاقوامی سیاست کے اثرات بھی ہوں گے۔ اگر پاکستان مشرق وسطیٰ میں اپنے پتے مہارت سے کھیلتا ہے تو یہ کمپنی پاکستان میں ہی رہے گی۔ پالیسی اور ادارہ جاتی بھی یقینی محض بڑی کمپنیوں تک ہی محدود نہیں، اب یہ نچلی ترین سطح پر بھی دکھائی دیتی ہے۔ اس کی مثال لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں ایک سڑک کشادہ کرنے کے لیے حاصل کردہ جائیدادوں کے معاملات ہیں۔ اس سڑک کو کھلا کرنے کے لیے چند گھر اور پلاٹ حکومت نے لیے۔ اس معاملے کو چلتے ہوئے 2 سال ہونے کو آئے ہیں، مگر پلاٹوں اور گھروں کے مالکان کو ان کے واجبات نہیں مل سکے۔ بیوروکریسی میں فائل اوپر نیچے دائیں بائیں گھوم رہی ہے، لیکن ان بیچاروں کا کچھ نہیں بنا۔ گویا بیرونی سرمایہ کار سے لے کر پاکستان کے عام آدمی تک کے لیے موجودہ نظام خدمات مہیا نہیں کر پا رہا۔ جب یہ صورت بن جائے تو پھر پیسے والے باہر کی طرف دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس وقت پاکستان میں یہی ہو رہا ہے۔ خود وفاقی وزیر داخلہ کہہ چکے ہیں کہ پچھلے 3-4 سال میں $100 ارب ملک سے باہر چلا گیا ہے۔ یہ سرمایہ پاکستان میں لگ سکتا تھا بشرطے کہ سیاسی استحکام ہوتا، عدالتی خود مختاری ہوتی اور دستور کے مطابق ملک چلایا جا رہا ہوتا۔ جب سارا نظام اس لیے تہو بالا کر دیا جائے کہ عمران خان کو جیل میں رکھنا ہے، 8 فروری 2024 کے الیکشن کے فارم 47 کی حفاظت کرنی ہے، دنیا میں صلح صفائی کی تبلیغ کرنی ہے، مگر ملک کے اندر سیاسی معاملات طاقت کے زور پر طے کیے جانے ہیں، تو پھر باہر کے سرمایہ کار تو کیا اپنے سرمایہ کار بھی پیسہ نہیں لگاتے۔ پاکستان کے اکابر کو سمجھنا ہوگا کہ مضبوط معیشت مستحکم سیاست سے جڑی ہے۔ طاقت کے زور پر پیدا کیے گئے استحکام کو کوئی استحکام نہیں کہتا۔ اندرونی معاملات ٹھیک کر لیں تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، پھر کوئی کمپنی یہاں سے جائے گی نہیں بلکہ قطار اندر قطار یہاں آئیں گی۔ اگر یہ نہیں کرنا تو پھر اپنے بے خواب کواڑوں کو مقفل کر لو، اب یہاں کوئی نہیں آئے گا۔ شکریہ۔